हाथों के प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट अली हैदर और मेरे साथ मौजूद है सीनियर क्राइम रिपोर्टर फरीद बाबर खान। इनसे पूछता है कि आज एक पुलिस मुकाबला हुआ है जिसमें मशहूर शख्सियत जिसको हम तीफी भट्ट के नाम से जानते हैं, ये सीनियर ताजर भी हैं और इसको कहा जाता था कि ये अंडरवर्ल्ड डॉन के बादशाह भी थे। लेकिन अब पुलिस मुकाबला हुआ, उसके मुकाबले में इसको ही इसी की फायरिंग, इसके साथियों की फायरिंग से कत्ल कर दिया गया है। फरीद साहब से पूछते हैं कि ये इसको किस तरह देख रहे हैं, क्योंकि पुलिस मुकाबले तो होते रह रहे हैं लेकिन ये मुकाबला कौन सा सबसे बड़ा मुकाबला देखा जा रहा है पंजाब में। फरीद बाबर खान, किस तरह देख रहे हैं आप कि पुलिस मुकाबले हो रहे थे और लोग कह रहे थे कि सिर्फ गरीब का बच्चा मरता है, लेकिन तीफी भट्ट जो अंडरवर्ल्ड डॉन है इसको भी पुलिस मुकाबले में मार दिया गया है। इसको आप किस तरह देख रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैदर भाई, इससे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि अमीर बलाज की फैमिली जो है इस टाइम बहुत खुश है। उन्होंने शुक्र किया है कि हमारा एक दुश्मन कम हो गया है, और मिठाइयाँ भी सुनने में आया कि वहाँ पे बांटी गई हैं उनकी फैमिलियों में, और मुबारकबादें दी जा रही हैं। तीफी भट्ट एक बड़ा नाम था, ये तीफी गोगी हो गया, ये कई सालों से हम सुनते आ रहे हैं। ये बहुत बड़े कब्ज़ा माफिया, और इनका जो है बहुत असर वस्तूक पुलिस में भी और पुलिस एहलकारों से इनके ताल्लुकात ऐसे थे कि ये समझ नहीं आई ये क्या हुआ है। इसको बाइक से ला के मारा गया। सीसीडी ने सादकाबाद कराची से लेके आ रहे थे इसको, और सादकाबाद की हदूद में कोई गाड़ियां दो आई हैं जिसमें 8 से 9 अफराद सवार थे। उन्होंने इसको छुड़वा के गाड़ी को भगा के ले गए। जो सरकारी गाड़ी थी, जिसका मैं आपको बताता चलूं कि नूर ड्राइवर था, नूर ड्राइवर को फायर लगा और वो ज़ख्मी हो गया। सीसीडी का हुसनैन हैदर डीएसपी सीसीडी, ये उनको गए हुए थे अपनी टीम के साथ लेने के लिए। और ये संजरावाल अफजल कोर्ट है कि क्या है वहाँ का थाना, जहाँ पे ये मुकदमा भी दर्ज हो गया। और सीसीडी ने पीछे गाड़ियाँ लगा के और इनको ट्रेस किया और आपस में फायरिंग शुरू हो गई, जिसमें ख्वाजा तारीफ गुलशन उर्फ तीफी भट्ट मौके पर हलाक हो गया गोलियां लगने से, और आमने सामने फायरिंग हुई है। और इसका मुकदमा दर्ज हो गया है, वहाँ पे दर्ज हुआ है मुकदमा, और इसकी तफ्तीश हो रही है। ये 302 की भी सुनने में आ रहा है कि उसमें दफात जो है वो शामिल की जा रही है। और जो गोगी भट्ट है उसका भी यही कहा जा रहा है कि उसमें इसको गिरफ्तार किया जाएगा या किया कर लिया गया है। ये सूरत हाल है आपके सामने। और कहने की जो बात है कि जी पुलिस मुकाबले सीसीडी कर रही है और गरीबों के बच्चों को मार रही, नहीं, ये बिल्कुल ठीक कर रही है। और इन्होंने काफ़ी हद तक लाहौर में, पूरे पंजाब में ऐसे उकवे नहीं हो रहे अब कि जैसे उसको अगवा कर लिया, उसकी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया, किसी की बहन बेटी को छेड़ दिया, उठा के ले गए, ज्यादती कर दी। आपको पता है कि नेफों में भी पिस्तौलें चल रही हैं। वो क्यों चल रही हैं? इस टाइम खौफ फैला हुआ है। जितने भी जराइम पेशा अफराद हैं, खौफ तारी हुआ हुआ है और डरे हुए हैं। किसी की प्रॉपर्टी पे कब्जा नहीं अब कर रहे, ना कहीं कहीं पे ये लोग जा रहे हैं या किसी से भत्ता मांग रहे हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। तीफी के मरने के बाद अब देखते हैं लाहौर पुलिस और अमीर बलाज की फैमिली, अब गोगी के साथ क्या होने वाला है ये अब देखना आगे। अच्छा जी सर, इसके बाद आपको लगता है कि जराइम में कमी होगी और जो स्ट्रीट क्राइम भी ज़्यादा बढ़ गए थे अब नहीं हो रहे आप, और इसके बाद अगर इसको कत्ल करने के बाद ये ऐसा तो नहीं होगा कि दुश्मनी ज़्यादा बढ़ जाएगी? नहीं, अब ये दुश्मनी का बड़ा बात जो है बहुत बड़ा, ये कई सालों से चल रहा था। नाना मार गया, दादा मर गया, टीपू ट्रकों वाला, बलाज, अमीर बलाज, ये मार दिए इन्होंने, कत्ल कर दिया, ऐसी दुश्मनी चल रही थी ये। और लेकिन मैं आपको बताता चलूँ कि ये आस्ता आस्ता सीसीडी जो हमारी है, ये वाकई एक अदारा बनाया है। जिसने भी बनाया, बेशक ये हमारी सियासतदानों ने बनाया या किसी ने बनाया, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। पहले मैं भी यही समझता था यार, ये जो है ना, लोग कहते थे ओ यार ये पैसे लैके मार देंगे ने, और देखो जी ओदा दुश्मन सी ओदा मरवा दिता। नहीं,
میں اپریشیٹ کروں گا, انہوں نے واقعی اچھا کام کر رہے ہیں. یہ جو سانحہ ہوا ہے, یہ جو وقوع ہوا ہے صادقہ آباد والا, تیفی بٹ والا, یہ واقعی اس ٹائم میرٹ ہو رہا ہے, اور میرٹ پہ یہ پولیس مقابلے ہو رہے ہیں جیسے بھی ہو رہے ہیں. ظاہری بات ہے جب ملزم بھاگے گا تو اس کو تو اس پہ ساتھ تو مقابلہ ہوگا. پھر جی آپ کے سامنے ہی ہیں سارے. اور اب اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے پوسٹ مارٹم کے بعد دیکھیں, اب یہ کل جنازہ ہوگا یا رات کو ہوگا, جیسے اب ڈیڈ باڈی ملے گی تو اس کا جنازہ اچھا, بھی گوگی ہوگا. بٹ کی اگر بات کی جائے تو اس کے اوپر کچھ ایلیگیشن تھے, اس کے بعد سارے تاجر بھی آئے, پریس کانفرنس بھی کی, لیکن ابھی تک اتنا بڑا واقعہ ہو گیا کوئی تاجر یا کوئی اس کا دوست, کوئی ایسے ان کے رشتہ دار وہ سامنے نظر نہیں آ رہے کوئی احتجاج کرتے ہوئے. حیدر صاحب احتجاج کوئی نہیں کرے گا. آپ کو میں بتاتا چلوں, یہ ان لوگوں سے تاجر بھی تنگ تھے. برنتھن روڈ کے تاجر, شالمی کے, اکبری کے, جتنی بڑی مارکیٹیں ہیں وہاں کے تاجر جو ہے نا, ان سے بھتہ وغیرہ بھی جاتا تھا, مہینے ان کے لگے ہوئے تھے, اور جس کا قبضہ ہونا نہیں ہونا اسے تھوڑے پیسے دے کے قبضہ اس سے کر لیتے تھے. بڑا یہ اب تاجروں میں بھی اندر سے بہت خوشی منا رہے ہیں وہ, لیکن یہ اوپن نہیں ہوں گے. اب بھی جو تاجر اس دن گوگی بٹ کے ساتھ آئے ہیں, پریس کلب میں پریس کانفرنس بھی ہوئی ہے, لیکن یہ بھی لائے گئے ہیں, کوئی اپنی مرضی سے نہیں آیا, اپنی خوشی سے نہیں آیا. اور یہ اب گوگی بٹ صاحب کے ساتھ جو خیر سے ہونا ہے یہ آپ کو 1-2 دن میں پتہ لگ جائے گا. یہ ہفتہ ہو گیا تقریباً گوگی بٹ گھر سے اپنے نکل گئے ہیں, فرار ہو گئے ہیں کہیں. ان کے ظاہری بات ہے سورس ہوتے ہیں تھانوں میں, کانسٹیبل, اے ایس آئی, سب انسپیکٹر. ان کے دور کے جو کانسٹیبل تھے وہ اب ڈی ایس پی بنے ہوئے ہیں اس ٹائم. تو اب 1-2 دن میں رپورٹ اگر آ جائے ان گی. کے اوپر قتل کے مقدمے ہیں, لیکن ان کی جن کے ساتھ دشمنی ہے ان کے اوپر بھی تو قتل کے مقدمے ہیں, تو کیا ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جائے گا؟ نہیں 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 نہیں, یہ پتہ کیا ہے, یہ ایجنسیوں کو بھی پتہ ہے ہماری, اور ہماری پنجاب پولیس کو بھی پتہ ہے کون سا حاجی بیٹھا ہوا ہے پنجاب میں, لاہور میں. بڑے بڑے جو بدماش ہیں نا, آپ دیکھ لیں وہ لوگ سامنے کوئی نہیں آ رہا, نہ کسی کا بیان کسی قسم کا آ رہا ہے. اور یہ اب آپ کے سامنے ابھی رزلٹ آ جائے گا, اور اس کے بعد انشاءاللہ کمی ہوگی, اور کمی کافی حد تک ہوئی بھی ہے, کنٹرول ہوا ہے جرائم میں, اور یہ ہوگا آپ کے سامنے. یہ اب اتنا بڑا جو یہ وقوع ہوا ہے, تیفی بٹ ایک برانڈ تھا, ایک نام بھی میں بہت بڑا. اب اس کا یہ ایک ٹک ٹاک میں دیکھ رہا تھا اس کی تھوڑے دن پہلے, اس نے کہ یہ بچو پلوان نے مینوں کیا ہے کہ گوگی نو تو مروا دے تو میں تیرے نال صلح کر لینا. اس نے کہا جی میں اپنے گھر دا مچھر نہیں ماردا, وہ تو پھر گوگی بٹ ہے. اتنے بڑے یہ بول, اتنے بڑے بڑے بول جو نا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. اور ظاہری بات ہے توبہ کرنی چاہیے ہر حال میں, اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اتنے مقام پہ اگر کوئی پہنچ جائے تو اسے وہیں پہ سٹاپ کر کے اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں لگا دے, تاکہ ایسی بدنامی سے بچ سکیں. جی بالکل, آپ نے ان کی گفتگو سنی, اور آج کے پروگرام کرنے کا مقصد یہی تھا کہ آج جو پولیس مقابلہ ہوا ہے یہ صرف اسی لیے کیا جاتا ہے کہ بہت سے لوگوں کے یہ گلے شکوے تھے کہ غریب کا بچہ جو سا اس کو قتل کیا جاتا ہے, اس کے اوپر پولیس مقابلہ ہوتا ہے, اس کو پیسے لے کے مار دیا جاتا ہے. لیکن پولیس مقابلہ کوئی اسکرپٹ نہیں ہوتا ہے, یہ اس کو چھڑانے آتے ہیں لوگ, اور اس کے مقابلے میں جب پولیس کی فائرنگ ہوتی ہے اور ادھر سے اس کے مطلب افراد کی فائرنگ ہوتی ہے تو لوگ جو سے ہیں وہ قتل ہو جاتے ہیں, مار دیے جاتے ہیں. آج کے پروگرام کے لیے ہمیں دیے اجازت. نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ٹاپک پہ بات کریں گے. اللہ نگہبان.